मसीह के बाबरकत जलाली कदूस फतहमंद नाम है जो सब नामों से आला है। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन के लिए, इस वक्त इस घड़ी के लिए जो खुदावंद ने बख्श दिया है, अता किया है कि आज के दिन हम खुदा के पाक कलाम को जो कि ज़िंदगी देता है, जिसमें से ज़िंदगी निकलती है, जिसको पढ़ने से ज़िंदगी मिलती है, जिसको सुनने से ज़िंदगी मिलती है, ताकि हम उसके पाक कलाम को सीख सकें, पढ़ सकें। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त, इस अपॉर्चुनिटी के लिए, इस बड़े वक्त के लिए जो खुदावंद ने हमें अता किया है। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और मैं आप सबकी मसीह यीशु में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। और आज जो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद है और खुदा के पाक कलाम को जो सुनाने का मकसद है वो ये है कि जो लोग खादमों की इज्जत नहीं करते हैं, और इन दिनों में खास जो कि जब भी ओपन करो व्हाट्सएप, यूट्यूब, फेसबुक, जब जो चीज़ भी ओपन करो, मीडिया के जो जराए हैं उन पे खादमों को बेइज्जत किया जा रहा है। सो आज मैं वीडियो बना रहा हूँ उन लोगों के लिए, और जो उन लोगों के लिए है जो वो लोग ज़रूर सुने कि जो खादमों के अगेंस्ट बोलते हैं, खादमों के खिलाफ बोलते हैं, वो लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें। अगर वो नहीं देख रहे हैं, अगर आप लोग देख रहे हैं तो आप उन तक ज़रूर पहुँचाएं। अगर आपके साथ कोई खुदा के खादम के खिलाफ बात करता है, उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, उस तक ये वीडियो लाजमी पहुँचाएं, ताकि वो खुदा के कलाम को जान सके, जो कि खुदा के कलाम से नावाकिफ है, जो कि खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत नहीं करता है। उसके लिए ये आज का मैसेज है, आज का पैगाम है कि वो इस कलाम को सुने। क्या मैं खुदावंद की इज्जत कर रहा हूँ? क्या मैं बाप की इज्जत कर रहा हूँ? क्या मैं खुदा पाकरू की इज्जत कर रहा हूँ? और वो आज जान जाएगा कि वो कर रहा है इज्जत या नहीं कर रहा है। सो आज की वीडियो बनाने का मकसद कि हम खुदा के खादमों की इज्जत करें। हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे, मेरे साथ निकालिए यूहन्ना उसका 12 बाब और उसकी 26वीं आयत को देखेंगे। यहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह के मुबारक मुंह से ये अल्फाज सादर होते हैं जो मैं आपके सामने पढ़ने वाला हूँ। खुदावंद यीशु मसीह अपने मुंह से बयान करते हैं खादमों के लिए। आइए देखते हैं क्या है लिखा है। उसकी 26वीं आयत में लिखा है, अगर कोई शख्स मेरी खिदमत करे तो मेरे पीछे हो ले, और जहां मैं हूं वहां मेरा खादम भी होगा। खादम का दर्जा बयान किया जा रहा है कि जहां पे मैं हूं वहां पे मेरा खादम भी होगा, जो कि खुदा की खिदमत करता है। आगे क्या लिखा है दूसरे हिस्से में? आगे लिखा है, अगर कोई मेरी खिदमत करे तो बाप उसकी इज्जत करेगा। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम पढ़े और सुने जाने के बाद खुदावंद की खास बरकत हो। यहां पे खुदावंद यीशु मसीह खादमों के बारे में बयान करते हैं कि खादमों का क्या मर्तबा है, उनका क्या दर्जा है, उनका क्या लेवल है, क्या म्यार है, उनका खादमों की वैल्यू को खुदावंद यीशु मसीह अपने मुबारक मुंह से खुद बयान कर रहे हैं कि खुदा के खादमों का क्या मर्तबा है, क्या दर्जा है, कि जहां पे मैं हूं वहां पे मेरा खादम भी होगा। खुदावंद यीशु मसीह जो कि खालिक है, जो कि मालिक है, जिसका हर एक चीज पे इख्तियार है, मौत भी उसके कदमों के नीचे है, हर एक चीज उसके कदमों के नीचे है, क्योंकि सब कुछ खुदा बाप ने खुदावंद यीशु मसीह के कदमों के नीचे कर दिया सब कुछ। और खुदावंद यीशु मसीह वो खादमों के बारे में बयान करते हैं कि जहां पे मैं हूं मेरा खादम भी होगा, और जो कोई मेरी खिदमत करता है बाप उसकी इज्जत करेगा, बाप उसकी इज्जत करेगा, यहोवा खुदा उसकी इज्जत करेगा। गौर से सुन ले, यहोवा खुदा उसकी इज्जत करेगा, अल्लाह ताला उसकी इज्जत करेगा, यहोवा कदूस खुदा, गॉड इज गुड गॉड, गॉड उसकी इज्जत करेगा। खुदा यहोवा खुदा बाप इब्राहिम, इसहाक, याकूब का खुदा उसकी इज्जत करेगा। जो खादम की इज्जत करते हैं उनसे ये वाज़िया तौर पे बयान किया जा रहा है कि खुदा खादमों की इज्जत करता है, और जो खादमों की इज्जत नहीं करता उनके साथ क्या होने वाला है। आगे पूरी वीडियो को देखें, पूरे मैसेज को देखें, मैं बाइबल में से बताऊंगा कि उनके साथ क्या होगा। वो बरकतों के वारिस हैं या लानतों के वारिस हैं। आज हम खुदा के पाक कलाम में से देखेंगे जो खादमों के खिलाफ बोलते हैं, खादमों को बेइज्जत करते हैं, वो बरकतों के वारिस हैं या वो लानतों के वारिस हैं। यहां पे बाप उसकी इज्जत करता है, खादम की इज्जत करता है, खादम पास्टर्स की इज्जत खुदा यहोवा खुदा जो कि खालिक है, जो कि मालिक है, जो खालिक कुल है, हर एक चीज का बनाने वाला है,
سمندر جس کو دیکھ کے انسان خوف زدہ ہو جاتا ہے، جس کو دیکھ کے انسان سمندر کو دیکھ کے جب کہ خوف سے بھر جاتا ہے، وہ بھی اس کی آواز سن کے بھاگنا شروع کر دیتا ہے، آگے کو بھاگنا شروع ہو جاتا ہے، دو حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے۔ وہ خدا یہوہ خدا خادموں کی عزت کرتا ہے، جس کی آواز میں اس قدر پاور ہے کہ پہاڑ مکی کے دانے کی طرح، بھیڑ کے میمنے کی طرح اچھلنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ خدا یہوہ خدا خادم کی عزت کرتا ہے۔ اور ہم جبکہ یہوہ خدا جو کہ خود بنانے والا ہے، انسان کو تخلیق کرنے والا ہے، انسان کو پیدا کرنے والا ہے، اور وہ انسان خادموں کی عزت نہیں کر رہا ہے، لیکن یہوہ خدا خادموں کی عزت کر رہا ہے۔ اور یہوہ خدا جو کہ عزت کر رہا ہے، جس کی آواز میں اس قدر پاور ہے کہ ہر چیز لرزنا اور کانپنا شروع کر دیتی ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب بنی اسرائیل جو کہ بے شمار تعداد میں تھے، وہ مقدس موسیٰ سے کہتے ہیں کہ ہم یہوہ خدا سے ڈائریکٹلی بات کرنا چاہتے ہیں، ہم خدا کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور مقدس موسیٰ نے جو کہ خدا کا نبی پیغمبر تھا، وہ پہاڑ پہ جا کے خدا سے کہتا ہے کہ وہ تیرے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ یہوہ خدا نے کہا ٹھیک ہے، وہ آئے اور میں پہاڑ پہ اتروں گا، وہ میری آواز کو سنیں گے اور وہ مجھے دیکھیں گے۔ جب یہوہ خدا آسمان سے اترتا ہے، پہاڑ پر جب اترتا ہے، تو بنی اسرائیل جو کہ بے شمار تھے، وہ خدا کی آواز کو نہ برداشت کر پائے، کیونکہ آسمان سے آگ اتر رہی تھی اور بے شمار بجلی کی گرجیں وہاں پہ تھی، کرنا کسی آوازیں تھی اور آگ تھی اور ہر طرف خوف تھا۔ اور بنی اسرائیل جو کہ بے شمار تھے، جو کہ خود کہہ رہے تھے کہ ہم خدا کی آواز سننا چاہتے ہیں، ہم ڈائریکٹلی خدا کے کلام خدا سے بات کرنا چاہتے ہیں، وہ مقدس موسیٰ سے، خدا کا جو کہ خادم ہے، مقدس موسیٰ جو کہ خدا کا خادم ہے، اس سے پھر کہتے ہیں کہ ہم خدا کی آواز کو برداشت نہیں کر سکتے، تو ہی خدا سے کلام کو لیا کر اور ہم تک پہنچا دیا کر، ہم اس کی آواز کو برداشت نہیں کر سکتے۔ یہاں بھی دیکھیں، خدا کا خادم ہی آخر پھر کام آیا۔ خادم کی ضرورت ہمیشہ آپ کو پڑے گی۔ اور دیکھیں کہ بنی اسرائیل جو کہ آواز کو نہیں سن پائے، وہ پھر مقدس موسیٰ سے کہتے ہیں جو کہ خادم ہے خدا کا، اس سے کہتے ہیں کہ تو خود ہی خدا سے کلام کو لیا کر اور خود ہی ہم تک پہنچا دیا کر، کیونکہ ہم خدا کی آواز کو نہیں برداشت کر سکتے۔ یہوہ خدا، وہ خدا جس کی آواز آپ سن نہیں سکتے، پہاڑ لرزنا اور کانپنا شروع کر دیتے ہیں، وہ یہوہ خدا خادموں کی عزت کرتا ہے، وہ خدا خادموں کی رسپیکٹ کرتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جو میری خدمت کرتا ہے، باپ اس کی عزت کرتا ہے۔ یہاں پہ یہوہ خدا خادموں کی عزت کر رہا ہے۔ اور دیکھنے کی بات ہے کہ جو خدا خالق کل ہے، وہ خادموں کی عزت کر رہا ہے، اور ہم کیوں نہیں کر رہے؟ ہم کیوں خدا کے خادموں کی بے عزتی کر رہے ہیں؟ تو آپ کا کیا انجام ہونے والا ہے جو کہ خادموں کی بے عزتی کرتے ہیں، وہ بھی میں آگے جا کے آپ کو بتانے والا ہوں۔ جڑے رہیں اس ویڈیو کے ساتھ اور اس کلام کو سنتے رہیں، تاکہ آپ جان سکیں، آپ اس جہالت سے باہر آ سکیں، آپ لعنتوں سے باہر آ سکیں، وباؤں سے باہر آ سکیں، اور خدا کا خوف، میری تو یہی دعا ہے کہ خدا کا خوف آپ کی زندگی کے اندر آئے، تاکہ آپ خدا کے خادموں کی عزت کر سکیں۔ جس طرح یہوہ خدا خادموں کی عزت کرتا ہے، آپ بھی خدا کے خادموں کی عزت کر سکیں۔ اور جو یہ ٹیکس ہے، یہ ٹیکس جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے کہ 12ویں باب کی یہ 26ویں آیت ہے، اس ٹیکس کا جو کنٹیکسٹ ہے وہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ عید کرنے کے لیے جاتے ہیں، اور طرح طرح کے لوگ ہیں، دوسرے علاقوں سے، دوسرے بہت دور سے آئے ہوئے لوگ ہیں، ہر قسم کے مذاہب کے لوگ ہیں یا بہت سے فرقوں کے لوگ ہیں جو کہ ایک جگہ پہ عید کرنے کے لیے جمع ہوئے تھے، اور ان میں بعض یونانی بھی تھے۔ یونانی لوگ آ کے فلپس سے کہتے ہیں کہ ہم مسیح خداوند کو دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا چرچا بہت زیادہ ہو چکا تھا، خداوند یسوع مسیح کے معجزات کا چرچا بہت زیادہ ہو چکا تھا، اور خداوند یسوع مسیح کو اور فلپس کو آ کے کہتے ہیں کہ ہم مسیح
खुदावंद को देखना चाहते हैं, जज्बात हैं, शौक है मसीह खुदावंद को देखने का, लेकिन उनके अंदर के ख्यालात कुछ और हैं। अंदर वो बेइज्जत और रुसवा करना चाहते थे मसीह खुदावंद को। मुंह से तो कह रहे थे कि हम खुदावंद यीशु मसीह को देखना चाहते हैं। आज भी जो लोग खुदावंद के खादमों की इज्जत नहीं करते हैं, मसीह खुदावंद की इज्जत नहीं करते हैं, वो मुंह से तो कहते हैं कि हम खुदा को देखना चाहते हैं, हम उसके कलाम से वाकिफ होना चाहते हैं, और वो दिल में उनके ख्यालात कुछ और हैं, जिस तरह इनके ख्यालात कुछ और थे। और खुदावंद यीशु मसीह, और जब फिलिप्पुस के पास आकर कहते हैं कि हम खुदावंद यीशु मसीह को देखना चाहते हैं, फिलिप्पुस जाके इंद्रियास से दरख्वास्त करता है, इंद्रियास से कहता है, और फिलिप्पुस और इंद्रियास जाके मसीह खुदावंद से कहते हैं, अर्ज करते हैं कि कुछ यूनानी लोग हैं जो आपको देखना चाहते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह जो कि दिलों का जानने वाला है, वो हर एक ज़हन के ख्यालात को पढ़ने वाला है, वो दिलों गुर्दों का जांचने वाला है, वो उनको कोई और आंसर नहीं देता। वो कहता है, वो उनके ख्यालात, दिलों के ख्यालात को जानते हुए, और फिर आगे जाके ये कहता है कि जो मेरी खिदमत करता है बाप उसकी इज्जत करेगा। इस टेक्स्ट को समझे जरा। वो देखना चाहते हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने क्या जवाब दे रहा है? क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह जानता था कि अब वो वक्त आता है, अब वो वक्त आता है कि ये जब इब्ने आदम को सलीब पर चढ़ाएंगे, बेइज्जत करेंगे, रुसवा करेंगे, और खुदावंद यीशु मसीह के मुंह पे थूकेंगे। वो जानते थे कि खादम की यही ये इज्जत करते हैं, खादम का यही वो खादम को ये रुसवा करते हैं। और इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह अपने खादमों से कलाम करते हैं कि दुनिया आपकी इज्जत करे ना करे, जिस तरह मेरी इज्जत नहीं कर रहे हैं, दुनिया आपकी इज्जत करे ना करे, लेकिन एक है जो आपकी इज्जत करता है, और वो है यहोवा खुदा, बाप उसकी इज्जत करता है। अगर कोई उसकी इज्जत ना करे, लेकिन बाप तो उसकी इज्जत करता है और करता रहेगा, क्योंकि खुदा अपने लोगों से जो कि उसके चुने हुए हैं, वो उनसे प्यार करता है और उनसे मोहब्बत करता है और उनकी इज्जत करता है। और बाप उसकी इज्जत करता है। अगर कोई उसकी इज्जत नहीं करता, वो खुद को जो मतलब के खादमों की बेइज्जती करते हैं, नेट पे, फेसबुक, जो भी मीडिया का है, जो भी जराए हैं, उनको ओपन करो तो बहुत से लोग वीडियोस बना रहे हैं, खादमों पे वीडियोस बना रहे हैं, वो तस्वीरों पे गलत बातें लिखकर, यहाँ तक के बेहुदा बातें लिख के खादमों के खिलाफ नेट पे दे रहे हैं। वो खुद को बहुत अच्छा साबित करते हैं कि आई एम गुड। वो अपने आप को साबित करते हैं कि मैं अच्छा हूं, मैं बहुत खुश हूं, मैं बहुत अच्छा हूं, मैं बहुत दुआया हूं, मैं बहुत रूहानी हूं। वो खुद को अच्छा साबित करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अच्छे वो होते नहीं हैं। खुद के अंदर वो खुद को बड़ा रास्तबाज साबित करते हैं कि मैं बड़ा रास्तबाज हूं, लेकिन ये रास्तबाज नहीं है। दूसरों की तरफ उंगली उठाते हैं, दूसरों की तरफ हाथ उठा के बात करते हैं, और खुद को वो रास्तबाज साबित करते हैं। और मुकद्दस मत्ती उसकी 15 बाब उसकी 8वीं आयत में क्या लिखता है? खुदावंद फरमाते हैं, लिखा है कि ये उम्मत ज़बान से तो मेरी इज्जत करती है, मगर इनका दिल मुझसे दूर है। वो खुद को रास्तबाज तो साबित करते हैं, मुंह से खुदावंद तो करते हैं, मुंह से खुदावंद की इज्जत तो करते हैं, लेकिन उनके दिल खुदा से दूर हैं। जो खुदा के खादमों के खिलाफ बात करते हैं, मैं आज इसी टॉपिक पे बात कर रहा हूं, जो खुदा के खादमों के खिलाफ बात करते हैं, वो मुंह से तो खुदावंद करते हैं और रास्तबाज साबित करने की कोशिश करते हैं, लेकिन खुदावंद डायरेक्टली उनसे कलाम करता है कि ये मुंह से तो मुझे खुदावंद कहते हैं, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं। ये लोग कोई इज्जत नहीं करते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, जो लोग खादमों के खिलाफ बात करते हैं, ये खुदा की कोई इज्जत नहीं करते हैं, ये किसी खुदा को मानने वाले नहीं है, ये कोई खुदावंद यीशु मसीह को मानने वाले नहीं है। ये क्योंकि अगर खुदावंद को मानते तो खुदावंद की बातें इनके अंदर होती, खुदावंद का डर खौफ इनके अंदर होता। ये ना खुदा को मानते हैं और ना खुदा का डर खौफ इनकी जिंदगी के अंदर पाया जाता है। इसलिए ये खुदा के खादमों के खिलाफ बोलते हैं, और ये इसीलिए खुदा के खादमों के खिलाफ बातें करते हैं, क्योंकि ये किसी खुदा को नहीं मानते और किसी खुदा को कबूल नहीं करते, किसी मसीह को कबूल नहीं करते। और इसीलिए खुदावंद ने डायरेक्ट इनसे कहा कि ये मुंह से, जबान से तो मेरा नाम लेते हैं, मगर इनके दिल मुझसे दूर हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं, सुन ले, खुल के मैं बता रहा हूं, ऐलान कर रहा हूं, आप खुदावंद को मानने वाले नहीं हैं, आप कोई रास्तबाज नहीं है। जबान से तो आप खुद को रास्तबाज ठहराने की कोशिश करते हैं, दूसरे लोगों के खिलाफ बात करके, खादमों के खिलाफ बात करके आप खुद को तो रास्तबाज साबित करने की कोशिश करते हैं, लेकिन दिल, खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि दिल उनके मुझसे दूर है और वो किसी खुदा को नहीं मानने वाले।
क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है। खादमों को खुदावंद ने चुना है, उन्हें खुद खुदावंद ने चुन के अपने लिए खड़ा किया है ताकि ये मेरी खिदमत करे, मेरी भेड़ों को चरा सके, मेरे लोगों की गलाबानी कर सके। और ये कोई खुदा के और जो खिलाफ बोलते हैं वो कोई खुदा की इज्जत नहीं करते हैं। सुन ले, मैं आपको डायरेक्टली कह रहा हूं, आप किसी खुदा के मानने वाले नहीं हैं। जो खुदा के, मुझे पता है कि अब बहुत से कमेंट्स आने वाले हैं, मुझे ये भी पता है कि कुछ लोग मेरे साथ खड़े होने वाले हैं, कुछ लोग मेरे साथ मुत्तफिक होने वाले हैं और कुछ डिग्रेड करने वाले हैं मुझे, कुछ मेरे बारे में कुछ कहेंगे कि खादम, हाँ अगर खादम कुछ गलत कर भी रहे, मुझे मेरे साथ कुछ लोग थे, उन्होंने मुझे बोला कि आपके खिलाफ हो जाएंगे लोग। हाँ, अगर खादम कुछ गलत कर भी रहे तो अदालत का इख्तियार आपको किसने दे दिया भाई? अदालत का इख्तियार हमारे पास नहीं है, अदालत का इख्तियार खुदा के पास है। हम किसी के खिलाफ बात नहीं कर सकते हैं। अगर आप खुदा के मानने वाले हैं तो आप खुदा की इज्जत अगर करना चाहते हैं तो खुदा के खादमों की पहले इज्जत करना सीखें। और लिखा है मुकद्दस मत्ती और उसका 10 बाब और उसकी 40वीं आयत में लिखा है कि जो तुमको कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, और जो मुझे कबूल करता है वो मेरे भेजने वाले को कबूल करता है। जो तुम्हें कबूल करता है, ये लोग कौन है कि जो तुम्हें कबूल करता है? अरे ये खादम है, ये खुदा के खादम है, ये पास्टर साहबान है कि जो तुम्हें कबूल करता है। खुदा के खादमों से खुदावंद कलाम कर रहा है कि जो तुम्हें कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। अभी मुझे कौन है? मुझे खुदावंद यीशु मसीह है, और जो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करता है वो बाप को कबूल करता है, वो मेरे भेजने वाले को कबूल करता है। अभी खुदावंद यीशु मसीह के भेजने वाला कौन है? यहोवा खुदा, बाप, अल्लाह ताला, तबारकुल ताला। वो खुदा खादमों की इज्जत करता है और वो कहता है कि फिर वो बाप को मानने वाला है, वो उसकी इज्जत करने वाला है, वो उसको कबूल करता है। हाँ, अगर कोई खादमों की इज्जत नहीं करता, उसे कबूल नहीं करता, वो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल नहीं करता। जो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल नहीं करता वो बाप को कबूल नहीं करता, वो यहोवा खुदा को कबूल नहीं करता। सो अगर आप खुदावंद को मानने वाले हैं, खुदावंद की इज्जत करने वाले हैं, तो खादमों को कबूल करना सीखे, खुदावंद की इज्जत करना सीखे। आज जो भी मैंने पहले बताया कि हम जब नेट को खोलते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, जो भी मैसेंजर वगैरह, जो कुछ भी ऑन करो, खादमों के खिलाफ वीडियोस, खादमों के खिलाफ पिक्चर्स, खादमों के खिलाफ बुरी बातें मीडिया पे दी जा रही हैं और खुदा के खादमों के खिलाफ बोला जा रहा है। और मैंने ये 2 दिन पहले की बात है, मैंने 2 दिन पहले इस एक वीडियो को देखा जिसमें सब पास्टर साहबान की पिक्स लगी हुई थी और एक एक पास्टर के बारे में अलग अलग नाम लेके उनके बारे में बताया जा रहा था कि ये कर रहा है, ये कर रहा है, ये कर रहा है। और यहां तक कि पास्टर, मैं नाम ही बताना चाहता हूं कि किन किन पास्टर साहबान की पिक्स लगी हुई थी। पास्टर अनवर फजल, पास्टर नईम नासर और डॉक्टर जमील नासर और पास्टर शहजाद, और यहां तक कि सर लियाकत साहब जो कि हमारे टीचर हैं, उनकी भी पिक्स लगी हुई थी। सर लियाकत को छोड़ें, आप कहेंगे कि आपका टीचर है इसलिए आप उसके बारे में बात करें। मैं पास्टर अनवर फजल साहब की बात करता हूं। पास्टर अनवर फजल साहब वो लोगों को जबकि राशन दे रहे हैं, लोगों की हेल्प कर रहे हैं, तो उसके खिलाफ बातें की जा रही हैं। और मैं पास्टर अनवर फजल साहब के साथ नहीं हूं तो उनके खिलाफ भी नहीं हूं। मैं FGA से ताल्लुक रखता हूं, मेरा ताल्लुक FGA से है, मैं FGA से कनेक्टेड हूं। अगर मैं पास्टर अनवर फजल साहब के साथ नहीं हूं तो मैं उनके अगेंस्ट भी नहीं हूं, लेकिन मैं खुदा के खादम की इज्जत करता हूं, मैं तमाम खादमी की इज्जत करता हूं, और हम सब पे फर्ज है कि हम तमाम खादमों की इज्जत करें। और उन सब के बारे में कहा जा रहा है कि ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, और यहां तक के लिखा हुआ था, नीचे लिखा हुआ था ये सब लुटेरे हैं। अरे पाकिस्तान के जितने भी फेमस पास्टर हैं उन सब की तो पिक्स आपने लगा दी वीडियो पे, इनमें से कोई भी अच्छा नहीं है, सिर्फ आप ही अच्छे हैं। इनमें से कोई भी अच्छा नहीं है खुदा का खादम। सबकी पिक्चर्स लगा के उनको बेइज्जत किया जा रहा है, उनको बेइज्जत कर रहे हैं। और जबकि वो कुछ दिन पहले आइजक टीवी और सब टीवी चैनल्स वाले आईडी कार्ड पे पैसे सेंड कर रहे थे, सबको इजी पैसा कर रहे थे, अकाउंट में पैसे सेंड कर रहे थे, और काफी लोग पीछे इतनी दफा सेंड कर रहे थे, यहाँ के 10-20 दफा अपना आईडी कार्ड नंबर सेंड कर रहे थे कि कहीं हमारी बारी आ जाए। और उन्होंने दिया है, लोगों को मिला है नहीं मिला है, मैं इस टॉपिक पे बात नहीं करूंगा। लेकिन और बाद में उन लोगों के खिलाफ वीडियोस बनाना शुरू कर दी कि हमें नहीं मिला, उनको नहीं मिला, और वो उनके खिलाफ बातें करना शुरू हो गए हैं। अरे अगर इतने ही हैं आप, खुदा से मांगे। वो कहते हैं मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओ, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। अरे एलिया नबी जब खुदा के हजूर खड़ा था,
वहां पे खुराक नहीं थी, लेकिन वो दुआ में था, खुदा को उसकी फिक्र थी। अगर आप खुदा के साथ जुड़ जाएं, जिस तरह एलिया नबी खुदा के साथ जुड़ा हुआ था और खुदा उसकी फिक्र करता है, अगर आप खुदा के साथ जुड़ जाएंगे तो आपको अपनी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। वो कहता है कि अपनी फिक्रें मुझे दे दो, क्योंकि मुझे तुम्हारी फिक्र है, फिर आपको हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप खुदा से, वो उस वक्त दुआ में था, खुदा के साथ जुड़ा हुआ था, तो खुदा कवों के जरिए उसके साथ उसको खुराक मुहैया करता है। आप भी खुदा के साथ जब जुड़ जाएंगे, खुदा आपको भी मुहैया करने की कुदरत रखता है। खुदा आपसे भी प्यार करता है, जिस तरह मुकद्दस एलिया, मुकद्दस मूसा, अंबिया पैगंबर से खुदा मोहब्बत करता था, खुदा आपसे भी मोहब्बत करता है। फिर आपको किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और फिर खुदा आपको भी मुहैया करने की कुदरत रखता है। अगर आप फिर आऊंगा कि ये लोग खुदा के खादमों की इज्जत नहीं करते हैं, ये खुदा की भी इज्जत नहीं करते। मैं अपने टॉपिक पर वापस आता हूं। हाँ, अगर आप मांगेंगे तो जरूर खुदावंद आपको देगा, लेकिन अगर मांगेंगे खुदा से तो खुदा आपको जरूर देगा। यहोवा खुदा से, खुदावंद यीशु मसीह से, जो खुदा ताला का बेटा और हमारा निजात देहिंदा है, अगर उसके नाम से, वो कहता है अगर तुम मेरे नाम से, मेरे बाप से जो कुछ मांगोगे तुम पाओगे। मसीह यीशु के नाम से मांगो, खुदावंद तुम्हें जरूर देगा। अपने टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। और ये लोग खुदा के खादमों की इज्जत नहीं करते हैं। मैं बात कर रहा हूं जो खादमों को बेइज्जत करते हैं। अगर आप खुदा के खादमों की इज्जत नहीं कर सकते हैं तो उनको बेइज्जत भी ना करें। आपके पास कोई इख्तियार नहीं है खुदा के खादमों के खिलाफ बोलने के लिए। आइए मेरे साथ निकालिए दूसरा पतरस और उसका 2 बाब और उसकी 10वीं आयत में देखते हैं कि क्या लिखा है। दूसरा पतरस उसका 2 बाब और उसकी 10वीं आयत में लिखा है, खुसूसन उनको जो नापाक ख्वाहिशों से जिस्म की पैरवी करते हैं। सुन लो सब, क्या कह रहा है खुदा का कलाम, क्या कह रहा है। खुसूसन उनको जो नापाक ख्वाहिशों से जिस्म की पैरवी करते हैं और हुकूमत को नाचीज जानते हैं, और हुकूमत को नाचीज जानते हैं। आज हुकूमत के खिलाफ भी बातें की जा रही हैं। हुकूमत खुदा की तरफ से हमें इज्जत करना पड़ेगी, हर सूरत में, हर सूरत में हमें इज्जत करनी पड़ेगी, पैरवी करनी पड़ेगी। और आगे लिखा है, वो गुस्ताख और खुदराई हैं। वो गुस्ताख और खुदराई हैं, सुन ले कान खोल के। वो गुस्ताख और खुदराई हैं और इज्जतदारों पे लान तान करते हैं। वो खुद तो बुरी ख्वाहिशों के तलबगार हैं, खुद तो बुरी ख्वाहिशों में फंसे हुए हैं, बुरी ख्वाहिशों की पैरवी करते हैं, जिस्म की ख्वाहिशों की पैरवी करते हैं, खुद तो बदनाम हैं, खुद तो बेइज्जत हैं। और लिखा है कि वो गुस्ताख और खुदराई हैं, और ये खुदा के खादमों के खिलाफ जो बात करता है ये वो लोग हैं। सुन ले गौर से। और आगे लिखा है, वो इज्जतदारों पे लान तान करने से नहीं डरते। इज्जतदार लोगों को लान तान करने से नहीं डरते। डर खुदा का है, और फिर डर खुदा का उनकी जिंदगियों के अंदर नहीं रह जाता जब वो ऐसी बातें अपनाते हैं, और वो उनके अंदर में से खुदा का डर खत्म हो जाता है। उनके अंदर डर जब नहीं होता तो फिर वो खुदा के खादमों के खिलाफ, खुदा के कलाम के खिलाफ और खुदा के खिलाफ बोलना शुरू कर देते हैं। सो अपनी बुरी राहों से किनारा करें, तौबा करें, खुदा की तरफ लौटें। अगर आप ऐसा कर चुके हैं तो फिर भी खुदा आपको माफ करने की कुदरत रखता है। खुदावंद की तरफ लौटें, तौबा करें और खुदावंद की तरफ रज्जू करें, खुदावंद आपको माफ करने की कुदरत रखता है। हाँ, ये कोई, मैं फिर कह रहा हूं कि ये वो लोग हैं जिनके बारे में मैंने अभी वर्ष पढ़ी, ये खुदा की इज्जत नहीं करते हैं, खुदा को रुस्वा करते हैं। अगर आप खादमों की इज्जत करेंगे तो आप खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत करेंगे। अगर आप खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत करेंगे तो आप उसके भेजने वाले बाप की, यहोवा खुदा की आप इज्जत करेंगे। मलाकी उसका 1 बाब और उसकी 6ठी आयत में लिखा है। और ये वो लोग कहते हैं, मैंने पहले बताया कि ये खुद को बड़ा रास्तबाज ठहराने की कोशिश करते हैं, खुद को रास्तबाज साबित करने की कोशिश करते हैं। खादमों के खिलाफ बात करके ये खुद को रास्तबाज कहने की कोशिश करते हैं। कहते हैं हम बाप की इज्जत कर रहे हैं, हम इज्जत कर रहे हैं। तो मलाकी 1 और उसकी 6ठी आयत में लिखा है कि बस अगर मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत करा कहां, और अगर आका हूं तो मेरा खौफ कहां है, मेरा खौफ कहां है। तो अभी हमने जो पिछली वर्ष पढ़ी उसमें लिखा है कि वो बेडर होकर लान तान करते हैं। आप बाप की इज्जत नहीं कर रहे हैं, आप खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत नहीं कर रहे हैं। इसीलिए खुदा खुद कहता है कि अगर मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत कहां, अगर मैं आका हूं तो मेरी इज्जत कहां, मेरा खौफ कहां। अरे खुदा का खौफ आपकी जिंदगी के अंदर नहीं है, आप कोई खुदा की इज्जत नहीं कर रहे हैं, आप किसी खुदा के मानने वाले नहीं हैं। जो लोग खुदा के खादमों के अगेंस्ट बोलते हैं, ये बात गौर से सुन लें। फिर दूसरे हिस्से में लिखा है, आगे लिखा है, फिर तुम कहते हो हमने किस बात में तेरी तहकीर की।
پھر یہ ہوا خدا سے کہتے ہیں، خدا سے جب دعا میں جھکتے ہیں، پھر جب خدا ان سے ملامت کرتا ہے، خدا ان سے ان کے اوپر جو باتیں ہیں، جو کہ بری باتیں رویل کرتا ہے، پھر کہتے ہیں کہ خدا ہم نے کب تیری تحقیر کی. ارے یہی وہ باتیں ہیں جن سے آپ خداوند کی تحقیر کر رہے ہیں، یہی وہ کام ہے جو آج آپ کر رہے ہیں، اسی سے خداوند کی تحقیر کی جا رہی ہے، خداوند کی بے عزتی کی جا رہی ہے. تو اپنی بری راہوں سے پھریں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں، خداوند کی طرف رجوع کریں. صاحب یہی وہ کام ہیں، میں پھر بتا رہا ہوں صاحب یہی وہ کام ہیں جن سے خداوند کی تحقیر کی جا رہی ہے. خدا کے خادموں کے خلاف بولا جا رہا ہے. اگر آپ خادم کی عزت کریں گے تو مسیح خداوند کی عزت کریں گے، مسیح خداوند کی عزت کریں گے تو آپ یہوہ خدا کی عزت کریں گے. تو پھر اگر آپ ایسا نہیں کر رہے ہیں، خداوند کی عزت نہیں کر رہے ہیں، تو وہ خدا کہتا ہے کہ اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں، اگر میں آقا ہوں تو میرا خوف کہاں. تو خدا کلام کرتا ہے کہ میری خدا کی عزت کرنی پڑے گی، ہمیں خادموں کی عزت کرنی پڑے گی. اگر آپ باپ کی عزت کرنا چاہتے ہیں، خادموں کی عزت کرنی پڑے گی. سو توبہ کریں، اپنی بری راہوں سے پھریں. جو لوگ خدا کے خادموں کے خلاف بولتے ہیں ان کو ضرورت ہے آج توبہ کرنے کی ضرورت ہے. وہ توبہ کریں، خداوند کی طرف رجوع کریں، خداوند کی طرف پھریں. باپ آپ کو پھر بھی معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ پھر بھی آپ کو معاف کرے گا، پھر بھی آپ سے پیار کرتا ہے. میں آپ کو بائبل میں سے ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں، بائبل میں سے ایک واقعہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں پرانے عہد نامے میں، اور اس کا پہلا سیموئیل اور اس کا 24 باب اور اس کی پہلی سے 22ویں آیت تک ہم جو واقعہ ہے اس کو دیکھیں گے. تو میں آپ سے بھی درخواست کروں گا کہ آپ اس واقعہ کو ضرور پڑھیں. کام تو یہ مشکل ہے کہ اس ویڈیو کو پورا دیکھا جائے، اس کلام کو پورا سنا جائے اور اس چیپٹر کو پڑھا جائے، لیکن میں آپ سے پھر بھی درخواست کرتا ہوں خدا را اس چیپٹر کو ضرور پڑھیں. آپ کو آپ کی باتیں ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ کو پتہ چلنا شروع ہو جائے گا. میں آپ کو ویسے ہی شارٹلی یہ تو چیپٹر تو لوں گا، لیکن میں شارٹلی آپ کو یہ واقعہ سنا دیتا ہوں. داؤد، اس کا جو ٹائٹل ہے داؤد ساؤل کی جان بخشی کرتا ہے. داؤد ساؤل کو اس کی جان کو بخشتا ہے. اور ساؤل جب فلسطینیوں کو بھگاتا ہے، فلسطینیوں کے پیچھے ان کو بھگاتا ہے، جنگ میں میدان جنگ میں جا کے ان کو جب ہراتا ہے اور ان کو بھگاتا ہے، تو پھر وہ ایک غار میں جاتا ہے. غار میں جا کے وہ جب غار میں جاتا ہے تو جس غار میں جا کے وہ فراغت کے لیے وہ جاتا ہے تو وہاں پہ داؤد چھپا ہوتا ہے. داؤد چھپا ہوتا ہے. داؤد جا کے چپکے سے اس کے کپڑوں کا ایک ٹکڑا کاٹتا ہے اور چلا جاتا ہے. اور پوشاک، اس کا لباس، اس کی قبا جو کہ پوشاک ہے، اور اس سے کپڑا لیتا ہے، اس سے ایک ٹکڑا لیتا ہے اور چلا جاتا ہے. اور جیسے ہی ساؤل باہر نکلتا ہے، جیسے ہی ساؤل اس غار سے باہر نکلتا ہے، داؤد بھی نکلتا ہے. اور داؤد پیچھے آ کے کہتا ہے کہ آئے میرے آقا، آئے میرے آقا. اس کو پکارتا ہے، وہ اس کی جان لینا چاہتا ہے، لیکن آگے سے داؤد کا ریئیکٹ کیا ہے؟ وہ اسے پھر بھی کہہ رہا ہے کہ آئے میرے آقا، اے میرے مالک، اے میرے آقا، اے میرے مالک. اس کا رسپونس دیکھیں، اس کا ریئیکٹ دیکھیں آگے سے، حتیٰ کہ وہ یہاں تک کہ اس کی جان لینا چاہتا ہے، اس کو مارنا چاہتا ہے، جان سے مارنا چاہتا ہے. ویسے نہیں جیسے کہ مار پیٹ ہوتی ہے، وہ نہیں، اس کو جان سے مارنا چاہتا ہے. لیکن آگے سے داؤد کا ریئیکٹ کیا ہے؟ وہ اس کے قدموں میں گر کے، اس کو جھک کے بڑی عزت کے ساتھ آئے میرے آقا، آئے میرے خالق، اے میرے مالک، اس کے ساتھ بات کرتا ہے اور اس کو ساری باتیں بتاتا ہے کہ میرے خلاف باتیں بتائی گئی ہیں تجھے، یہ سارا کچھ جو بھی ہے یہ آپ پڑھیں گے چیپٹر تو آپ کو پتہ چل جائے گا. تو اس کو وہ ساؤل سے بات کرتا ہے اور ساؤل سے ساری باتیں جو کہ ہیں وہ سارا واقعہ اسے بتاتا ہے کہ تو میرے ساتھ غلط کر رہا ہے اور میں تیرے بارے میں ایسی بری باتیں نہیں سوچتا، برے خیال نہیں لاتا، لیکن تو میرے بارے میں برا کیوں سوچتا ہے. 22ویں آیت میں دیکھیں گے، 12ویں آیت میں دیکھیں گے، لکھا ہے خداوند میرے اور تیرے درمیان انصاف کرے. خداوند میرے اور تیرے درمیان انصاف کرے اور خداوند تجھ سے میرا انتقام لے، پر میرا ہاتھ تجھ پر نہیں اٹھے گا. داؤد کا یہ آنسر ہے. داؤد کہہ رہا ہے کہ میرے اور تیرے درمیان خدا انصاف کرے. وہ خدا کو منصف ٹھہرا رہا ہے، وہ خدا کو اپنا جو مقدمہ ہے وہ خدا کی عدالت میں لے کے جا رہا ہے کہ خداوند میرے اور تیرے درمیان انصاف کرے، لیکن میرا ہاتھ تجھ پہ نہیں اٹھے، میرا ہاتھ تجھ پر نہیں اٹھے گا، میں تجھ سے بدلہ نہیں لوں گا. میرا جو مقدمہ ہے وہ خداوند خود لڑے گا، خداوند خود جواب دے گا. تو ضرورت ہے آج خداوند کو اپنا آقا، خداوند کو اپنا منصف ٹھہرائیں، خداوند کو اپنا جو آپ کا مقدمہ ہے وہ خداوند کے حضور لے کے جائیں، اور میں جو اپنا
پیش کرنے والا ہوں آپ کے سامنے وہ یہ ہے کہ آپ خدا کے خادموں کی عزت کریں. ہاں، اور میں ایک بڑی بات کرنے والا ہوں یہاں پہ، غور سے سنیں. اگر خادم کچھ غلط کر بھی رہا ہے تو آپ اس کو غلط نہ کہیں. خادم کچھ غلط کر بھی رہا ہے تو آپ اس کو غلط نہ کہیں. اس سے بہتر ہے کہ آپ پرسنل میں جا کے اس سے بات کریں کہ یہ ایسے ہونا چاہیے، یہ ایسے ہونا چاہیے. اگر وہ نہیں مانتا تو آپ اس سے ہٹ جائیں، اس سے پیچھے ہٹ جائیں اور اپنا راستہ اپنائیں، اس کو چھوڑ دیں. کیونکہ اگر آپ خداوند کے خادم کی عزت کریں گے تو آپ برکتوں کے وارث، کیونکہ تھیولوجی ثابت کرتی ہے کہ خادم برکتوں کا ذریعہ ہے. خادم کے ذریعے سے لوگوں کو برکت ملتی ہے، اور خادم کے ذریعے یاد رہے لعنت بھی مل سکتی ہے. آپ کو بائبل بیان کرتی ہے آپ کو لعنت بھی مل سکتی ہے. اگر وہ غلط بھی ہے تو آپ اس کو غلط نہ کہیں، آپ اس کو پرسنل میں جا کے کہیں. اگر وہ پھر بھی نہیں مانتا تو آپ اس سے پھر جائیں، اس سے ہٹ جائیں. ہاں، آپ برکت کے وارث ہونے کے لیے آئے ہیں، لعنت کے وارث ہونے کے لیے نہیں آئے ہیں. آپ پیچھے ہٹ جائیں تاکہ آپ خود کے لیے پہاڑ کیوں بنا رہے ہیں؟ آپ پیچھے ہٹ جائیں. آپ اپنے لیے مصیبت نہ کھڑی کریں، آپ اپنے لیے لعنتوں کو نہ آواز دیں، اپنے لیے لعنتوں کو نہ بنائیں، نہ پکاریں لعنتوں کو. آپ پیچھے ہٹ جائیں اور آپ اپنا راستہ لے خدا کو منصف ٹھہرا دیں. جس طرح داؤد، حتیٰ کہ ساؤل وہ داؤد کی جان لینا چاہتا ہے لیکن داؤد اس کی جان بخشی کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میرے اور تیرے درمیان خداوند ہی منصف ہو، خداوند ہی انصاف کرے میرے اور تیرے درمیان. اور آگے جب اس کی 15ویں آیت میں دیکھتے ہیں تو لکھا ہے پس خداوند ہی منصف ہو اور میرے اور تیرے درمیان فیصلہ کرے اور دیکھے اور میرا مقدمہ لڑے اور تیرے ہاتھ سے مجھے چھڑائے گا. خداوند کو اپنا مقدمہ دے دیں، خداوند کی عدالت میں اپنا مقدمہ لے کے جائیں. خداوند آپ کا مقدمہ ضرور لڑے گا. خداوند آپ آج بھی دعاؤں کو سنتا ہے. آپ خداوند کے حضور میں جائیں، آپ خادم کو نہ بے عزت کریں. اگر آپ خادم کی عزت نہیں کر سکتے ہیں تو خادم کو بے عزت بھی نہ کریں. آپ اس کو چھوڑ دیں، اس کے حال پہ اس کو چھوڑ دیں. ہاں، کچھ غلط ہو رہا ہے لیکن آپ کسی کو غلط نہیں کہہ سکتے. عدالت کا اختیار ہمارے پاس نہیں ہے. عدالت کا سارا اختیار خداوند یسوع مسیح کے سپرد کیا گیا ہے. خداوند خود اس سے بدلہ لے گا. یاد رہے کہ ساؤل کے اوپر بھی خدا کا ہاتھ تھا، ساؤل کے اوپر بھی خدا کا ہاتھ تھا، اس کے اوپر بھی ساؤل کے اوپر جب وہ خدا کے حضور سے نافرمانی کی اس نے، جب وہ خدا کی راہوں سے پھرا تو خدا کا روح سے جدا ہو گیا. اور پھر ایک بری روح جو کہ ایک طرح کی لعنت کہہ سکتے ہیں، جو کہ ایک طرح کی مصیبت کہہ سکتے ہیں، جو کہ ساؤل کے اوپر آ گئی. خدا خود بدلہ دینے کی قدرت رکھتا ہے. خادم غلط ہے، خدا خود اسے بدلہ دے گا. خادم غلط ہے، خدا خود اس کا انصاف کرے گا. ہمارے پاس عدالت کا اختیار نہیں ہے، عدالت خدا خود کرے گا. خدا کو سپرد کر دیں اپنی عدالت، اپنا مقدمہ خدا کے سپرد کر دیں. خدا خود اس کا انصاف کرے گا. آپ کو انصاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ساؤل کو خدا نے بدلہ دیا. ایک بری روح آ کے اس کو ستانا شروع کر دی. وہ بھی خدا کا خادم تھا، وہ بھی خدا کے ساتھ چلنے والا تھا، خدا کا ہاتھ اس پر بھی تھا. لیکن جب خدا کا ہاتھ اٹھا ایک بری روح اس کو آ کے ستانا شروع ہو گئی. خدا خود عدالت کر سکتا ہے. ارے خدا خود عدالت کر سکتا ہے. خدا اس قابل ہے. اگر آپ خدا کو اس قابل سمجھتے ہیں تو آج خادموں کے خلاف نہ بولیں. خدا خود خادموں کو بدلہ دے سکتا ہے. خدا زندہ خدا ہے. خدا عدالت کا اختیار باپ کے پاس ہے، وہ خود بدلہ دے سکتا ہے. داؤد نے ایسا نہیں کیا تو داؤد کا آج نام بائبل مقدس میں ہے. اور اتنی شان و شوکت، عزت اور وقار خدا نے اسے دیا. بائبل میں اس کا نام ہے، اس کا نام ہم لے رہے ہیں. اب اس کا نام ہم پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں. اس کا واقعہ آپ کو بتا رہا ہوں اور یہ قیامت تک اس کا واقعہ پڑھا جائے گا. جب تک دنیا کا آخر نہیں ہو جاتا داؤد کو یاد کیا جائے گا. داؤد کو بھی سزا ملی. داؤد نے بھی گناہ کیا، داؤد کو بھی سزا ملی. داؤد بھی خدا کا خادم تھا. خدا نے خود اس کو سزا دی. خدا اس کو سزا دے رہا ہے. آپ کو سزا دینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو کسی کی عدالت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خدا خود عدالت کر سکتا ہے. خدا اس لائق ہے. خدا نے اس کو سزا دی. اس کے ہاتھ خون آلودہ تھے، خدا نے اسے ہیکل نہیں بنانے دی. خدا خود انصاف کر سکتا ہے. بھائی آپ کو جو بھی دیکھ رہے ہیں،
آپ کو میری دعا ہے کہ خداوند آپ پہ یہ مکاشفہ کھولے کہ ہم خدا کے خادموں کی عزت کریں اور برکتوں کو حاصل کریں، نہ کہ لعنتوں کو۔ اپنی بری راہوں سے ہمیں پھرنے کی ضرورت ہے، توبہ کرنے کی ضرورت ہے، خدا کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ ایسا کریں گے تو خداوند آپ کو برکت دے گا۔ خداوند برکت دینا چاہتا ہے، آپ کو خدا کے خادموں کی عزت کرنی ہے، خدا کے کلام کی عزت کرنی ہے، خداوند یسوع مسیح کی عزت کرنی ہے۔ جب آپ عزت کریں گے تو باپ کی عزت کریں گے، یہوہ خدا کی عزت کریں گے۔ لیکن جو ایسا نہیں کرتے ہیں وہ برکتوں سے محروم رہ جاتے ہیں۔ داؤد اس نے سول کو معاف کیا، اس نے بولا کہ خداوند تیرا انصاف کرے گا، میرا اور تیرے درمیان انصاف کرے گا۔ تو داؤد کا آج نام گونج رہا ہے، داؤد کا آج نام ہم پڑھ رہے ہیں۔ داؤد کی برکتیں آپ کے سامنے ہیں، داؤد کی برکتیں آپ جان سکتے ہیں۔ اور خدا خود اختیار رکھتا ہے، خدا خود سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ سو خادموں کی عزت کرنا سیکھیں، اگر عزت نہیں کرنی تو بے عزتی بھی کم از کم نہ کریں۔ آپ برکتوں کی جگہ پہ لعنت خود کے لیے نہ بنائیں، لعنتوں کو خود پہ نہ مانگیں، وباؤں کو خود پہ نہ مانگیں۔ حالات کس قدر برے ہیں لیکن پھر بھی لوگ اپنی راہوں سے نہیں پھر رہے ہیں، اپنی بری روشوں سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ آج آپ کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے، خداوند کی طرف رجوع کریں۔ خداوند آج بھی آپ کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ بے شک آپ جو کچھ بھی کر آئے ہیں پیچھے، کلام کے خلاف بولتے ہیں، خدا کے خادموں کے خلاف بولتے ہیں، کلام کے اگینسٹ گئے ہیں، پھر بھی خداوند آپ کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ خداوند کے پاس آئیں، خداوند آپ کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، کیونکہ خادم جو ہیں یہ خدا کی طرف سے ہیں، کسی انسان کی طرف سے نہیں ہے، یہ خدا کی طرف سے ہیں۔ لکھا ہے کہ تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا ہے۔ خادم خدا کے چنے ہوئے لوگ ہیں، خدا کی طرف سے یہ آئے ہیں، خداوند نے انہیں الگ کیا ہے اور اپنی خدمت کے لیے بلایا ہے۔ یوحنا 20 اور اس کی 21ویں آیت میں لکھا ہے، باپ نے مجھے بھیجا اور میں تم کو بھیجتا ہوں۔ تو جو خادموں کی عزت نہیں کرتا وہ خداوند کی عزت نہیں کرتا۔ کس نے بھیجا ہے خادموں کو؟ خداوند یسوع مسیح نے۔ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ باپ نے مجھے بھیجا ہے، میں تمہیں بھیجتا ہوں۔ یہ خداوند یسوع مسیح کی طرف سے بھیجے گئے ہیں، یہ خداوند یسوع مسیح کی طرف سے چنے گئے ہیں، یہ خداوند یسوع مسیح کی طرف سے بھیجے اور چنے گئے ہیں۔ سو جو خدا کے خادموں کی عزت نہیں کرتا وہ خداوند یسوع مسیح کی عزت نہیں کرتا، جو خداوند یسوع مسیح کی عزت نہیں کرتا وہ باپ کی عزت نہیں کرتا، کیونکہ باپ نے یسوع مسیح کو بھیجا اور یسوع مسیح نے آگے اپنے خادموں کو بھیجا۔ سو خدا کے خادموں کو عزت کرنے کی ضرورت ہے۔ یوحنا 5 اس کی 23ویں آیت میں لکھا ہے، جو بیٹے کی عزت نہیں کرتا وہ باپ کی بھی عزت نہیں کرتا۔ خادم کی عزت نہیں کریں گے تو خداوند یسوع مسیح کی عزت نہیں کریں گے، خداوند یسوع مسیح کی عزت نہیں کریں گے تو آپ باپ کی عزت نہیں کریں گے۔ اور یہاں پہ واضح لکھا ہے کہ جو بیٹے کی عزت نہیں کرتا وہ باپ کی عزت نہیں کرتا۔ اسی طرح یوحنا 8 اور اس کی 49ویں آیت میں لکھا ہے، جون اس کا چیپٹر 8 اور اس کی ورس 49 میں لکھا ہے، یسوع نے جواب میں ان سے کہا، میں باپ کی عزت کرتا ہوں لیکن تم میری بے عزتی کرتے ہو۔ خداوند یسوع مسیح ان سے کہتے ہیں کہ میں باپ کی عزت کرتا ہوں لیکن تم میری بے عزتی کرتے ہو، تم میری بے عزتی کرتے ہو۔ خداوند ڈائریکٹ کہہ رہا ہے کہ تم میری بے عزتی کرتے ہو۔ سن لو آپ کہ خداوند آپ سے کہہ رہا ہے کہ تم میری بے عزتی کرتے ہو۔ سو خداوند کی طرف لوٹنے کی ضرورت ہے، خداوند کی طرف پھریں، خداوند کی طرف رجوع کریں۔ پھر تم کہو گے کہ میں نے کب تیری تحقیر کی، کب تیری بے عزتی کی؟ ارے یہی وہ طریقہ ہے کہ یہی وہ کام ہے جو آپ خدا کے خادموں کے خلاف بولتے ہیں، یہی وہ کام ہے جس کی وجہ سے خداوند کی بے عزتی ہوتی ہے اور آپ خداوند کے خادموں کی بے عزتی کرتے ہیں۔ میں اختتام کی طرف بڑھ رہا ہوں، برکتوں اور میں لعنتوں کو اب میں بیان کرنے والا ہوں۔ جو خادموں کی عزت کرتے ہیں ان کے لیے برکتیں اور جو بے عزتی کرتے ہیں ان کے لیے لعنتیں۔ اختتام کی طرف جا رہا ہوں، یہ صرف 2-3 لائنیں ہیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اگر آپ ایسا کر چکے ہیں، خادموں کے خلاف بول چکے ہیں، تو آج توبہ کر لیں، خداوند آپ کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، خداوند آپ کو معاف کرے گا۔ اگر آپ عزت کریں گے تو برکت پائیں گے۔ برکت میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں کہ برکت کیسے ملے گی، کون سی برکتیں آپ کو مل سکتی ہیں۔ مقدس متی اور اس کا 10واں باب اور اس کی 40ویں-42ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ لکھا ہے کہ جو تم کو قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے، اور جو مجھے قبول کرتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے۔ جو نبی کے نام سے نبی کو قبول کرتا ہے وہ نبی کا اجر پائے گا۔ برکتیں دیکھ لیں آپ، برکتوں کو دیکھیں۔ جو نبی کے نام سے نبی کو قبول کرتا ہے وہ نبی کا اجر پائے گا۔ آگے لکھا ہے کہ اور جو راست باز کے نام سے راست باز کو قبول کرتا ہے وہ راست باز کا اجر پائے گا۔ جو راست باز کو راست باز کے لحاظ سے قبول کرتا ہے وہ راست باز کا اجر پائے گا، راست باز کا اجر پائے گا۔ اور جو کوئی شاگرد کے نام سے ان چھوٹوں میں سے بھی، چھوٹے خادموں میں سے بھی کسی کو صرف ایک پیالہ، کیا ہوتا ہے؟ چھوٹا سا ایک پیالہ ہے، ایک پیالہ ٹھنڈا پانی ہی پلائے گا، میں تم سے
तुमसे सच कहता हूं वो अपना अजर हरगिज़ ना खोएगा। बरकतें आपके सामने हैं कि जो छोटे से छोटे खादिम की भी इज्जत करेगा, उसको एक ठंडा ग्लास पानी पिलाएगा, खुदावंद कहता है कि वो अपना अजर हरगिज़ नहीं खोएगा, वो अपना अजर नहीं खोएगा। खुदावंद उसकी इज्जत करता है, जो खुदावंद के खादमों की इज्जत करते हैं, खुदावंद उसका अजर उसको जरूर देगा। सो इज्जत करना सीखे खुदावंद की तरफ, ये है बरकतें। और लानते क्या हैं? लानतें आ सकती हैं अगर आप खुदावंद के खिलाफ बोलते हैं तो लानतें आपके घर में आ सकती हैं, आपके बच्चों पे लानत आ सकती है, घर में लानत आ सकती है, खेतों में लानत आ सकती है, हर तरफ लानत ही लानत हो सकती है अगर आप खुदा के खादमों की इज्जत नहीं करेंगे। तो लानतों से बचने के लिए जरूरी है कि आप खुदा के खादमों की इज्जत करें, उसके कलाम की इज्जत करें। खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत तब ही होगी जब आप उसके कलाम की इज्जत करेंगे। ये उसका कलाम है कि बाप ने मुझे भेजा है, मैं तुझे भेजता हूं। तुझे कौन? खादम। आप खुदा खादम की खिदमत करेंगे तो कलाम को पूरा कर रहे हैं, कलाम को पूरा कर रहे हैं तो आप खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत कर रहे हैं, खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत कर रहे हैं तो आप बाप की इज्जत कर रहे हैं। और लानतों से बचने के लिए ज़रूरत है कि आज तौबा करें, बुरी राहों से फिरें और खादमों की इज्जत करें। लानतें क्या हैं? लानतें किसी भी किस्म की हो सकती हैं, वो आप पे आ सकती हैं। सो इन वबाओं से, लानतों से बचने के लिए ज़रूरत है कि आज खुदा के खादमों के पास आए। हाँ, अगर फिर मैं आपको एक बात ज़रूर बताऊँ कि आप हमेशा की ज़िंदगी से महरूम हो सकते हैं। लानतें आ सकती हैं, हमेशा की ज़िंदगी से महरूम हो सकते हैं, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि दरवाज़ा मैं हूँ, दरवाज़ा मैं हूँ। तो दरवाजे में से गुजरने के लिए उसकी इज्जत करना तो ज़रूरी है ना, उसको मानना तो ज़रूरी है, उसको कबूल करना ज़रूरी है। सो उसको माने, उसकी इज्जत करें। जो खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत करता है, उसके कलाम की इज्जत करता है, वो खुदा की तरफ, वो उस दरवाजे में से गुजर सकता है। जो तौबा करेगा, रजूब लाएगा, जो उसके कलाम की पैरवी करेगा, वो उस दरवाजे में से गुजर सकता है जो कि दरवाज़ा खुदावंद यीशु मसीह है। सो खुदावंद यीशु मसीह के पास आने के लिए, हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल होने के लिए खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करने की ज़रूरत है, उसके कलाम को कबूल करने की ज़रूरत है। सो मेरे भाइयों और बहनों, खादमों की इज्जत करें। लोगों को ना बताएं कि हम क्या हैं, लोगों को ये बताएं कि हम एक हैं, हम मसीह के लोग हैं, हम जिंदा खुदा के मानने वाले हैं और जिंदा खुदा के कलाम की पैरवी करने वाले हैं। लोगों को एक बुरा लेसन ना दें, एक अच्छा सबक दें, लोगों को, गैर अक़वाम को एक अच्छा सबक दें कि हम खादमों की इज्जत करने वाले हैं, हम उसके कलाम की इज्जत करने वाले हैं। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ कि ये मकाशवा आपकी ज़िंदगी पे रवील हो, ये मकाशवा आपकी ज़िंदगी में खुले कि आप खुदा के खादमों की इज्जत कर सकें, उसके कलाम की इज्जत कर सकें, फिर खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत कर सकें, फिर बाप की इज्जत कर सकें। इन सारी बातों को पूरा करने से बाप को इज्जत मिलता है, बाप को जलाल तब मिलता है जब उसके कलाम की पैरवी की जाती है। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। बाप, तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदावंद, तू भला, तू अजीम है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत बातों के लिए जो आपने हमसे की हैं खुदावंद। हमें फजल दे खुदावंद, हम तेरे कलाम की पैरवी कर सके और तेरे कलाम को खुदावंद अपनी ज़िंदगी में ले सके कि हम तेरे खादमों की इज़्ज़त कर सके खुदावंद, और हम तेरी इज़्ज़त कर सके, तेरे कलाम को पूरा कर सके, तेरे कलाम को अपनी ज़िंदगी में ले सके, ताकि हम बरकतों के वारिस हो सके ना कि लानतों के, ताकि हम बरकतें हासिल करें ना कि लानतें। सो हम पर अपना फजल और अपना रहम कर खुदावंद। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, इन सब पर तेरी बरकत को मांगता हूँ। जो लोग देख रहे हैं खुदावंद, इन पर तेरा फजल रहम जारी हो जाए। मसीह यीशु की बदौलत सब कुछ मांग लेते और पा लेते हैं। आमीन, आमीन, आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपको सलामत रखे। ये मैसेज उन तक ज़रूर पहुंचाएं जो ऐसी बातें करते हैं, खादमों के खिलाफ बोलते हैं। मैं आपके लिए दुआ करूँ उन तक ये मैसेज ज़रूर पहुंचाएं। ये है तो काम मुश्किल, लेकिन आप ज़रूर उन तक ये मैसेज पहुंचाएं ताकि वो इसे बरकत पाएं और लानतों की बजाय बरकतों को हासिल कर सकें। खुदावंद आपको बरकत दे, महफूज रखे, सलामत रखे और अपना चेहरा आप सब पर जलवा कर करे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू।